क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा इंसान भी था जिसके पास हर लग्जरी चीज होने के बावजूद उसने सिंपल लाइफ को चूज किया। एक ऐसा शख्स जिसने अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ पैसा कमाने पर फोकस नहीं किया, बल्कि इंसान की खिदमत को अपनी पहली तरजीह बनाया। और सबसे हैरानकुन बात यह है कि उनकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे सीक्रेट्स छुपे हैं जो शायद आपने कभी इमेजिन भी नहीं किए होंगे। आज की इस वीडियो में हम रतन टाटा की लाइफ के वो राज शेयर करेंगे जो आपको इंस्पायर भी करेंगे और हैरान भी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि हर पॉइंट आपकी सोच बदल सकता है। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं रतन टाटा की। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के इस बड़े ताजिर की ज़िंदगी की शुरुआत आसान नहीं थी। वो एक अमीर घराने में पैदा हुए, लेकिन बचपन में उन्हें ऐसी तकलीफ़ें देखनी पड़ी जो शायद हम में से ज़्यादा लोग बर्दाश्त ना कर सकें। रतन टाटा की पैदाइश 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में हुई। उनके माँ बाप के दरमियान ताल्लुकात ठीक नहीं थे। जब वो सिर्फ 10 साल के थे, उनके वालिद और वालदा में तलाक हो गई। माँ बाप की अलैदगी ने रतन टाटा को अंदर से तोड़ दिया था। वो और उनका छोटा भाई जिमी टाटा अपनी नानी के पास चले गए। नानी ने इन दोनों भाइयों की परवरिश की। रतन टाटा अक्सर कहते हैं कि बचपन में वो बहुत तन्हा हो गए थे, चुपचाप बैठकर सोचते रहते और अपने वालिदैन को याद करते। लेकिन उनकी नानी एक बहुत मजबूत औरत थी। उन्होंने रतन टाटा को समझाया कि जिंदगी में तकलीफें जरूर आती हैं, लेकिन इंसान को कभी हार नहीं माननी चाहिए। यही बात रतन टाटा ने दिल में बिठा ली और इसी सच्चाई ने उन्हें आगे जाकर दुनिया का एक कामयाब और अजीम इंसान बनाया। उन्होंने अपनी नानी के सहारे तालीम पर पूरा ध्यान दिया और आगे बढ़ने का फैसला किया। रतन टाटा ने अपनी इब्तदाई तालीम मुंबई में हासिल की। बाद में वो आला तालीम के लिए अमेरिका चले गए। वहाँ उन्होंने कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग और इमारतों के नक्शे बनाने की तालीम हासिल की। अमेरिका में तालीम मुकम्मल करने के बाद रतन टाटा को वहाँ अच्छी जॉब की पेशकश हुई, लेकिन उन्होंने ये सोचा कि मुझे अपनी तालीम का फ़ायदा अपने मुल्क में देना चाहिए। ये सोचकर वो इंडिया वापस आ गए। वापस आकर उन्होंने टाटा ग्रुप में छोटे मुलाजिम की हैसियत से काम शुरू किया। उन्होंने ना बड़े ओहदे की जिद की, ना अमीरी का गरूर दिखाया। वो आम मुलाजमीन के साथ बैठकर काम सीखते थे। कारखाने में काम करना, मशीनों की देखभाल और मजदूरों के साथ वक्त गुजारना, ये सब उन्होंने दिल लगा कर किया। रतन टाटा अक्सर कहा करते थे, अगर आप खुद नीचे से काम सीखेंगे तो कल जब आप ऊपर पहुंचेंगे तो आपको अपने लोगों की कदर होगी। दोस्तों, यही सादा सोच और मेहनत उनकी पहचान बन गई। फिर वो वक्त आया जब उन्होंने टाटा ग्रुप की क़यादत संभाली। जैसे जैसे रतन टाटा अपनी तालीम मुकम्मल करके कारोबारी दुनिया में आगे बढ़ रहे थे, वैसे ही उनकी ज़ाती ज़िंदगी में भी एक कहानी लिखी जा रही थी। एक ऐसी कहानी जो मुकम्मल ना हो सकी। जब रतन टाटा अमेरिका में पढ़ाई कर रहे थे, वहीं उनकी मुलाकात एक लड़की से हुई। दोनों में दोस्ती हुई और ये दोस्ती जल्द ही सच्ची मोहब्बत में बदल गई। रतन टाटा दिल से चाहते थे कि वो इस लड़की से शादी करें और अपनी जिंदगी का सफर उसके साथ गुजारें, लेकिन जिंदगी हमेशा वैसी नहीं चलती जैसी हम सोचते हैं। इसी दौरान उन्हें इत्तला मिली कि उनकी नानी, जिन्होंने बचपन से उनकी परवरिश की थी, सख्त बीमार हैं। रतन टाटा फौरन सब कुछ छोड़कर भारत वापस आ गए ताकि अपनी नानी के पास रह सकें। उन्होंने सोचा था कि कुछ वक्त बाद वो अमेरिका वापस जाएंगे और अपनी रिश्ते को मुकम्मल करेंगे, लेकिन जब वो वापस जाने लगे तो पता चला कि उस लड़की के घर वालों ने उसकी शादी कहीं और तय कर दी है। वो लड़की अपने घर वालों की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकी। रतन टाटा ने ये सदमा दिल में छुपा लिया। इसके बाद उन्होंने कभी भी शादी नहीं की। वो कहते थे, मेरी जिंदगी में कई बार मौका आया कि मैं शादी कर लूं, लेकिन दिल ने कभी हाँ नहीं की। उन्होंने अपनी सारी मोहब्बत और तवज्जो अपने काम, अपनी कौम और इंसानियत की खिदमत में लगा दी। जहां एक तरफ रतन टाटा ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी को कुर्बान कर दिया था, वहीं दूसरी तरफ उन्होंने अपनी पूरी तवज्जो ऐसे कामों पर लगाई जो आम आदमी की ज़िंदगी आसान बना सके। ऐसी ही एक कहानी है टाटा नैनो की, जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। ये बात उस वक्त की है जब रतन टाटा ने एक दिन सड़क पर एक मंजर देखा। एक मोटरसाइकिल पर एक शख्स अपनी बीवी और 2 बच्चों के साथ बैठा था। बारिश हो रही थी और वो सब भीग रहे थे।
یہ منظر دیکھ کر رتن ٹاٹا کا دل کانپ گیا۔ انہوں نے سوچا، ہمارے ملک میں کروڑوں لوگ ہیں جن کے پاس کار خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، کیا ہم ان کے لیے ایک ایسی گاڑی بنا سکتے ہیں جو ایک موٹر سائیکل کی قیمت پر ہو؟ یہی سوچ تھی جس نے ٹاٹا نینو کا خیال پیدا ہوا۔ رتن ٹاٹا نے اپنی ٹیم کو بلایا اور کہا، ہمیں ایک ایسی کار بنانی ہے جو ہر عام آدمی کے خواب کو پورا کرے۔ کئی سال کی محنت، تحقیق اور مشکلات کے بعد آخر کار 2008 میں ٹاٹا نینو لانچ کر دی گئی۔ یہ دنیا کی سب سے سستی کار تھی، اتنی سستی کہ ایک موٹر سائیکل کی قیمت میں مل رہی تھی۔ رتن ٹاٹا نے ایک تقریب میں فخر سے کہا تھا، یہ وہ وعدہ ہے جو میں نے اپنے دل سے کیا تھا اور آج میں نے پورا کر دیا۔ حالانکہ کچھ تکنیکی اور مارکیٹنگ کی وجوہات کی بنا پر نینو زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی، لیکن یہ کار ہمیشہ رتن ٹاٹا کے خواب، نیک نیتی اور عام انسان کے لیے ان کی محبت کی علامت رہی۔ ٹاٹا نینو صرف ایک گاڑی نہیں تھی، بلکہ یہ اس انسان کی سوچ کی علامت تھی جو ہمیشہ دوسروں کی زندگی آسان بنانا چاہتا تھا۔ جس طرح رتن ٹاٹا نے عام لوگوں کی ضرورتوں کو سمجھ کر ٹاٹا نینو جیسا منصوبہ شروع کیا تھا، اسی طرح ان کی پوری زندگی دوسروں کی مدد اور بھلائی کے جذبے سے بھری رہی۔ رتن ٹاٹا ہمیشہ کہتے تھے، اصل خوشی دولت جمع کرنے میں نہیں بلکہ دوسروں کی زندگی بہتر بنانے میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے کاروبار سے حاصل ہونے والے منافع کا بڑا حصہ فلاحی کاموں میں لگا دیا۔ ٹاٹا گروپ کے منافع کا تقریباً 66% حصہ فلاحی اداروں کو جاتا ہے۔ رتن ٹاٹا نے تعلیم، صحت اور غریبوں کی مدد پر خاص توجہ دی۔ انہوں نے بھارت کی مشہور تعلیمی ادارے جیسے ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل سائنس کی مالی مدد کی۔ انہوں نے دیہاتوں میں ہسپتال بنوائے جہاں غریب لوگوں کا مفت علاج کیا جاتا ہے۔ رتن ٹاٹا کی دولت ان کے بینک بیلنس میں نہیں بلکہ ان لاکھوں لوگوں کی دعاؤں میں ہے جن کی زندگی انہوں نے بہتر بنائی۔ رتن ٹاٹا بھارت کے عظیم ترین بزنس مین اور ٹاٹا گروپ کے چیئرمین 9 اکتوبر 2024 کو ممبئی کے برچ کینڈی اسپتال میں 86 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ رتن ٹاٹا کی موت نے نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا میں سوگ کی لہر دوڑا دی۔ وہ ایک ایسے انسان تھے جنہوں نے اپنی زندگی میں انسانیت کی خدمت اور کاروباری بصیرت کی بے شمار مثالیں قائم کی۔ ٹائٹن آف انڈین بزنس کی یہ شخصیت نہ صرف ٹاٹا گروپ کی کامیاب قیادت کا نام تھی بلکہ ان کے فیصلوں نے دنیا بھر میں کاروباری دنیا کو متاثر کیا۔ یہ وہ انسان تھے جنہوں نے اپنی زندگی میں نہ صرف کاروبار کے میدان میں کامیابیاں حاصل کی بلکہ انسانی فلاح و بہبود کے لیے بھی بے شمار کام کیے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بھائی نوٹل ٹاٹا کو ٹاٹا ٹرسٹ کا نیا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ رتن ٹاٹا کی زندگی ایک سچے رہنما کی کہانی ہے، ایک ایسی کہانی جس میں انسانیت، دیانتداری اور کاروباری بصیرت کی ایک نئی مثال قائم کی گئی، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ تو دوستو، رتن ٹاٹا کی زندگی کا یہ سفر ایک رہنمائی ہے کہ کس طرح ایک انسان نہ صرف اپنی کامیابی کی بلندیوں تک پہنچ سکتا ہے بلکہ دوسروں کی زندگیوں میں بھی خوشیاں بھر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔